न्यूज़ अब देखने वाले सभी नाजरीन को तरन्नुम खांडे का प्यार भरा सलाम। नाजरीन, आप सोच रहे होंगे कि आज हमारी टीम कहाँ मौजूद है। ये वीरान सी जगह कोई और नहीं बल्कि गवर्नमेंट सेंट्रल मार्केट, जिसे एस्टैब्लिश 1937 में गवर्नमेंट की जानिब से किया गया। नाजरीन, इस मार्केट में कहा जाता है कि ये महाराजा ने उस वक्त बनाई जब उसने यहाँ के आर्टिजन सेक्टर को देखा और उन्हें एज अवार्ड एज अ रिवार्ड उन्होंने ये मार्केट इस्टेब्लिश किया ताकि यहाँ के जो लोकल जो आर्टिजन्स हैं वो अपना टैलेंट इस मार्केट में आके दिखाए। अगरचे गवर्नमेंट ने इसे इस्टेब्लिश किया, फिर बख्शी गुलाम अहमद ने इस मार्केट को एक्सप्लोर करने के लिए उन्होंने कई सारे इक़दामात सामने लाए, लेकिन यहाँ के लोकल्स की माने तो 90 की दहाई के बाद इस मार्केट में जैसे ब्रेक लग गया और ये मार्केट कम्प्लीटली शट डाउन हो गया। अगरचे गवर्नमेंट की एस्टैब्लिशमेंट होने के बावजूद यहाँ टूरिस्ट्स का सबसे ज़्यादा रश होना चाहिए था, क्योंकि यहाँ आर्टिजन्स के प्योर प्रोडक्ट्स बेचे जाते हैं, लेकिन यहाँ गवर्नमेंट की अदम तवज्जुही के बाइस यहाँ की तरफ जो टूरिस्ट्स हैं वो इस मार्केट में आने से गुरेज करते हैं। इस हवाले से इसी मार्केट के लोकल शॉपकीपर से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर उनका रोज़गार अगर इस वक्त दाव पे लग रहा है तो क्या वजूहात हैं उनकी। नाज़रीन, हमारे साथ कुछ लोकल शॉपकीपर जुड़े हैं, इन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे ये जो हम वीरान पड़ी शॉप्स देख रहे हैं आखिर क्या वजूहात रही है इनकी और क्या इंतज़ामिया इस जानिब कोई गौर-व-ख़ौस कर रही है। जी, सबसे पहले तो आप अपना नाम बताइए। अस्सलाम, अब्दुल मजीद। जी हाँ, हमारा तो आप बताइए कि ये जो शॉप्स यहाँ पे हमें वीरान दिख रही है, क्या वजूहात? इसका वजूहत यही है, यहाँ का जो टूरिस्ट है ना, पहले जहाँ टूरिस्ट आते थे अब तो इसका एडवर्टाइज ख़त्म हो गया। जैसे कि 90 में इधर हालात ख़राब हो गया, उसके बाद तो इधर कोई टूरिस्ट आया ही नहीं। उसी के साथ इसका जो एडवर्टाइज है वो ख़त्म हो गया। अब उसके बाद जो इतना टूरिस्ट भी आ रहा है इधर, मगर इसका कोई एडवर्टाइज नहीं है। अब जो दुकानदार है इधर, वो कोई ऑटो चलाता है, कोई रेडी पर काम करता है, कोई किसी शॉप के काम करता है। इसी वजह से ये सब दुकानें बंद है। जब वो दिन में कुछ कमाता नहीं है तो शाम को बच्चों को क्या देगा। जी, तो क्या आपने इंतज़ामिया से कभी कभार आपने इंतज़ामिया से बात की कि ये जो शॉप्स यहाँ पे क्लोज़ पड़ी है इसके लिए कोई इक़दामात सामने आने चाहिए? जी, हमने किया था, बात किया था हमने, डायरेक्टर साहब से भी बात की हमने, बहुत से पहले बात गए थे हम उधर, उसके साथ बात की इसके बारे में कुछ करिए। वो बोले आप हमसे शॉप खुलवाइए, मगर हम शॉप खुलवाएंगे तब जब कुछ होगा। जब इधर कोई काम ही नहीं है तो हम शॉप क्या खोलेंगे। क्या मेन वजूहात रही है इन शॉप्स को बंद करें? क्या यहाँ का जो एस्टैब्लिशमेंट फ्लाईओवर का हो गया या जो बाकी वजूहात है, क्या आखिर मेन वजह रही? इधर जो है ना, मेन वजह ये हो गया था, इधर ये तो कटअप हो गया, ये मार्केट ये बहुत दूर हो गया ये, और इसका कोई एडवर्टाइजिंग नहीं है। पहले इधर एडवर्टाइज एयरपोर्ट पे होते थे, दिल्ली एयरपोर्ट पे, इधर एयरपोर्ट पे सब एडवर्टाइज बोर्ड, गवर्नमेंट सेंटर मार्केट। इधर पहले राजा ट्रैवल आता था, रानी ट्रैवल आता था, वो उनको इधर दिखाते हैं ये मार्केट है। कि अभी तो किसी को पता नहीं है, जो नए जनरेशन है उनको पता नहीं है गवर्नमेंट सेंटर मार्केट किधर है। इसी वजह से ये कटअप हो गया और फ्लाईओवर भी बन गया, इधर गाड़ियों को छोड़ता नहीं है। अब वो ड्राइवर बेचारे भी क्या करेंगे, वो कहाँ से आएंगे, फिर इतना दूर से लाएंगे, फिर वो दूसरी जगह ही प्रेफर करता है, इधर आता कोई नहीं। यहाँ पे हमने आके देखा कि कोई भी शॉप खुली नहीं, क्या वजह? इसकी तो पहले तो इसकी एक वजह यह है कि जब भी यहाँ पर हमारा विंटर सीज़न शुरू होता है, ये तो बहुत पहले से ही है कि यहाँ की जो दुकानदार हैं ना वो आउटसाइड कश्मीर जाते हैं। तो इंडिया की जो बहुत सारे स्टेट्स है वहाँ पे फेरी करते हैं, वहाँ पे एग्जिबिशन अटेंड करते हैं, तो अपना रोज़गार चलाते हैं। ये तकरीबन कंटिन्यू मार्च तक रहता है। उसके बाद आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर फिर मतलब अपनी दुकानें खोलते हैं। लेकिन बदकिस्मती से मतलब बहुत सालों से यहाँ पर टूरिस्ट नहीं आ रहा है, इस वजह से यहाँ पे पूरी दुकान भी नहीं खुलते हैं। खोले हैं कुछ लोगों ने, दुकानदारों ने दुकान खोलने की कोशिश भी की, माल भी लगाया, लेकिन जब टूरिस्ट नहीं आया वो बेचारे बहुत मायूस रह गए और वापस उन्होंने बंद किया। काफ़ी नुकसान उनका हो गया बेचारे का। तो क्या बात है कि यहाँ का जो है टूरिस्ट रुख नहीं करते? क्या यहाँ इस मार्केट की जगह लाचों के उन मार्केट से ले ली जो प्योर प्रोडक्ट्स नहीं बेचते, या फिर कोई दूसरी वजह है कि यहाँ का पे टूरिस्ट? देखिए, जब मैं आपको थोड़ा बहुत इसकी जो पहले थोड़ा सा मतलब मुख्तसरन मैं आपको इसकी हिस्ट्री बता दूंगा कि यहाँ जो है, जब यहाँ पर जो है 32 ईयर्स बिफोर 1990 से बिफोर यहाँ पे काम अच्छा होता था, मतलब टूरिस्ट भी बहुत आता था यहाँ पर, तो हर कोई दुकानदार अपना रोज़गार चलाता था।
اور یہاں کی یہ جو کچھ خصوصیات یہاں پر خاص تھے. ایک تو ہم پیور کشمیر آرٹ بیچتے تھے. دوسری بات ہے کہ ہمارا جو پرائس ہوتا وہ فکس ہوتا تھا, لیبلڈ ہر کوئی چیز ہوتا تھا, اور یہاں پہ بارگنگ بھی نہیں کی جاتی تھی. تو اس لیے یہ پورا انڈیا میں, پورے ورلڈ میں یہ گورنمنٹ سینٹر مارکیٹ اتنا فیمس تھا. جب بھی کوئی باہر کا آدمی گورنمنٹ سینٹر مارکیٹ کا نام سنتا تھا تو اس کے تصور میں یہی آتا تھا کہ یہ ایک ایسا مارکیٹ ہے کشمیر میں جہاں کوئی بے ایمانی نہیں, کوئی چیٹنگ نہیں ہے, جو چیز ہوگا وہ بتا دیں گے. تو اس کی وجہ سے ہمارا جو کاروبار ہوتا تھا, روزگار, وہ بہت اچھا چلتا تھا. تو یہاں پر جو ہے ہمارے مطلب گورنمنٹ نے بھی مطلب جو پہلے یہاں وزیر اعلیٰ ہوتے تھے بخشی غلام محمد, انہوں نے کیبنٹ میں آرڈر نکالا تھا کہ ان کو ہم کم سے کم رینٹ رکھیں گے تاکہ یہ ہماری اسٹیٹ میں روزگار کے وسائل پیدا کریں گے. جیسے یہ دکانیں ہیں, 125 دکانیں ہیں, ان کے ہر ایک دکان میں 2 3 سیلز مین ہوتے تھے. اور اس کے علاوہ جو بھی ہم پروڈکٹ یہاں پر بناتے تھے یہاں کے لوکل کشمیری کاریگر بناتے تھے. تو اس وجہ سے جو نا تقریباً 10,000 لوگوں کا روزگار مطلب اس سے وسائل پیدا ہوتے تھے. اس لیے گورنمنٹ نے, بخشی غلام محمد صاحب نے یہ آرڈر نکالا تھا, کیبنٹ آرڈر تھے, کسی بھی صورت میں یہاں ان کو جو ہے نا رینٹ جو ہے وہ بڑھے گی نہیں. ان کو جو سلسلہ تھا وہ بند ہو گیا. تو تب سے ہم بالکل سفر کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد بہت سالوں کے بعد ہم نے کوشش کی, تو جیسے جب یہ کرگل وار ہوا تھا 1999 میں, تو اس وقت یہاں پہ, اس سے پہلے یہاں پر ٹورسٹ آنا شروع ہوئے تھے. تو ہم نے آہستہ آہستہ ہمارے دکانداروں نے اپنی دکانیں کھولنی شروع کی. لیکن بدقسمتی سے پھر کچھ حالات ایسے خراب ہو گئے اور فلڈ آگسٹ میپ میں لائے تاکہ ٹورسٹ یہاں کی طرف راغب ہو جائے گا, اور لازم جب وہ کشمیر آئے گا تو یہاں وہ ضروری آئے گا. یہاں پر اس کو کوئی چیٹ نہیں ہوگا, کوئی دھوکہ نہیں ہوگا, وہ مستفید ہوگا. یہاں پر جو یہاں پر کشمیر دستکاری ہے پیور اس کو ملے گا, فکس پرائس پر ملے گا, کوئی چیٹنگ نہیں ہوگا. تو ہم نے ان کو ریکویسٹ کی, لیکن تب سے تو آج تک کوئی اس میں یہ خاص انٹرسٹ نہیں دیتے ہیں. تو کیا جو محکمے کی جانب سے کئی ایک بار جو اسٹیج پروگراموں میں یا یہاں پہ جو ہے ہینڈی کرافٹس کو بڑھاوا دینے کے لیے کئی سارے پروگرامز لانچ کیے گئے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ انہیں ان پروگرامز کو لانچ کرنے کے بجائے انہیں اس گورنمنٹ سینٹر مارکیٹ کی جانب توجہ دینی چاہیے تھی یا نہیں؟ ہاں بالکل صحیح. ہاں یہ لوگ تو لانچ کرتے ہیں, ونٹر سیزن میں لانچ کرتے ہیں, لیکن انہوں نے کبھی بھی ہمارے دکانداروں کو آفر نہیں کی. جیسے یہ دوسرے آرٹیزن لوگوں کو لیتے ہیں, وہاں پہ اپنے خرچے پہ لیتے ہیں, گورنمنٹ خرچے پہ, وہاں پہ وہ اپنا آرٹ دستکاری انٹروڈیوس کراتے ہیں, اپنا روزگار بھی ان کو چلتا ہے. لیکن ہمارے لیے انہوں نے کبھی یہ آفر پیش نہیں کی, ورنہ ہم دکاندار جو بیٹھے ہیں وہاں پر جاتے ہیں ان کے ساتھ. لیکن جو پھر سمر سیزن آتا ہے, ٹورسٹ سیزن, اس میں انہوں نے کبھی زیادہ کبھی کوشش نہیں کی اس طرح سے. ہم ان کو کہتے ہیں کہ ہمارے ایئرپورٹ پہ ہم نے کہا ان کو کہ وہاں پہ آپ ایک بڑا سائن بورڈ لگائیے, ایڈورٹیزمنٹ کیجیے, آپ اس کی بہت زیادہ تشہیر کیجیے. آپ دیکھیں انشاءاللہ یہ مارکیٹ یہاں ٹورسٹ آ جائیں گے, آہستہ آہستہ دکاندار بھی کھلیں گے, ان کا روزگار بھی چلے گا, ہمارا کشمیر آرٹ بھی آگے بڑھے گا, دستکاروں کو بھی بہت فائدہ ہوگا. تو ایٹ دا اینڈ آپ کی گزارش کیا رہے گی؟ یہ ہے کہ ڈیفنگ مارکیٹ, ہاں گزارش یہ ہے کہ اس وقت تو اب تو یہاں تو ڈیفنگ مارکیٹ بن گیا ہے. اب تو آلٹرنیٹو یہ ہے کہ تھوڑا بہت اگر یہاں پہ ہمیں مطلب لوکل چیزیں بیچنے کے مطلب پوری طرح سے مطلب ریوائو, جب تک ریوائو ہو جائے تب تک ہمیں یہ پرمیشن دیں گے, ہم لوکل چیزیں بیچیں گے. جو بھی لوکل, جیسے لال چوک میں, ہری سنگھ اسٹیٹ میں دکاندار آئیں گے, لوکل ٹورسٹ آئیں گے, یہ لوکل لوگ آئیں گے, آہستہ آہستہ ہمارا کاروبار بھی شروع ہو جائے گا. اور پھر اس کے بعد جب بھی ٹورسٹ بلک میں یہاں پر آئے گا, ہم خود بخود ہی ہم مطلب وہی اپنا کشمیر آرٹ بھیجیں گے. فی الحال تو ہماری نظر میں دکانداروں کی یہ تو ہماری اجتماعی اس وقت یہاں اس کا حل ہے کہ ہمارے لیے یہاں پر لوکل کے لیے, لوکل چیزیں بیچنے کے لیے, روزگار شروع کرنے کے لیے, آگے چلانے کے لیے ہمیں اس کے پرمیشن چاہیے. آپ بنے رہے نیوز ناؤ کے ساتھ. آج کی رپورٹ میں اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.